बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ई खलील साजन कनाकुंडान कुल औरोकाते मेरे ना सलामाक कबूल मरेर संगता करा किदा स्क्रीन शेफन खनिंग गोरे अरा के तस्वीरी चलेफिंग अटियुट स्क्रीन अटिन तो दा केरे ना ब्रावी जुबान ना वक्त सिना से मायना ना जुगुलुकारस उसे नसीर ना सके असगड़ा से नम राम मरोरे के उसे नसीर माशाल्लाह दाबल्ला रीश और तबलीग खटिनाक बल वक्त खलका का बाजस मोन एठनी शेर अंत पानी गठिए यानी अमरो शेर खलिंग गठिए तो दाना ये मुकम्मल नुमी अराकिदा शेर अंतस को पानी गठिए दादी मुच्चाई नुमी बेनिफिवे प्रोग्राम ना आखिरटिन असे वारस गड़ास दानजिए ई तो गप केने उसे नसीर कसना दुनिया टी से बाज बल्लो फिनस कट्टाक यकीन चस ब्रावी जुबानटिक कना खलपक द अवली का गुल्लू को आरस सके अराना के कुल्लान ज्यादा कैसे टक ज्यादा सौदा मरसैन आ रहे मखलूक ओना कैसे टक इंतजार करे के क्या ओना अराटिम कैसे बरिक ब्रावी से पुस्कुन गड़ास मुतारिफ कर फेरा की दास्तान पारे दास्तान ती अवली को वार उसे नसीर मार्केट ऐसक मखलूक ओना अन्ना दास्तान ती बास पसंद करे के और बेचैनी ओना दास्तान ता इंतजार करे रे लोकलस मरोसुस रक्षस मरोसुस ट्रैक्टरस मरोसुस आम गाड़ीस मरोसुस उरास मरोसुस हर जागे उनसे नसीर गाना चलेंगा रहा लेकिन मन साल गिदरेंगा रख उना तकरीबन जवान कैसे टक बसो रख वो कपद वो अल्लाह ना कसरत पेशमस सैरोजस खलका किया चिल्लस खलका किया चार तू खलकक असी जवानो कसर असे राई रवान मसक वो कपद बस नात खल्लिंग बैत खल्लिंग दाफ्ती शुरू करे एक और ख़ास कर संगत तहतियान से गुजारिश करे के कना अरहारा तो कैसे टा करे रख अरहारा बंदक तो कना शेर करे रख कना मुशैते बायदे के ख़त्म के रख ई दुनिया की दा फील्ड इल्लानुट ई दस अल्लाह ना फील्ड ठिनानुट कना बायदे की शेर मेरा ते कुलनुम ख़त्म कबू मखलूक का ना गुजारिश कर से ना के तो चंदी अल्लाह वाला बंदा कसुर है चंदी संगत कसुर है और के बाबा ठीक है चलो सही दा खारे मोइल्ला ने अंत उना गुनाह थे ठीक दा से हकीकत ती तसे नुमा कना दा कुल्लना ईमान है कि शेर खलिंग गुनाह दा सवाब न कारी मसफ़ शेर गुनाह और अरा की बंदक अल्लाह कप की कह का को कपतों ने शेख मरे रे दा और की गुनाह ज़ख़ीरा मर सकार है दा तो हकीकत ती तसे रटमी का उसे नसीर असे जवानो कसर असे टिनाक और जवान ना तो बैत टिम जवानों से पिनस कटाक जवान मोन मुस्ती इनाक असगड़ा सीधाड़े लाजिमी पावे हरा किदा मशहूर बंदक के मरीकक ने या असे आम बंदक अस मरीकक आमिंगा बंदक अगर तबलीग खटिकायकक चिल्ला चारतू खलेकक वापस बरेकक मन वक्त आमपत अलामाफ के बिगड़ेंगी कक रीश कूट के कक मतलब मुस्तनतना माउलड़ बरेकक तो वो न सिर्फ हमो शार वालाक अला के खनान तरा के चार थी शायद अमुफ्त मच्छ बाज अरा के दीन न मामलात तक मर शायद अमो खराब मरे रख कि भाई दा तो दीन अठिना शायद दीन अटिच सल्लवा के तबलीग अटिच खंतवे या कि शायद दा मतलब तरह कुंड नहीं तक मर सकार है ना तो सिर्फ हम हो सकता है वो ना चार बंदा का सऊदी खनोर मुशार नक मोहल्ला नकती गली कूचा नकती अमो माहौल खराब मरोई अल्लाह कप की दोनों की पब्लिसिटी वाला बंदगस पूरा बलूचिस्तान दादी चाय का ब्रावी जुबान टे हर बंदक दादी चाह रहा अगर दा बंदक की दोनों गड़ास के कक ने दाना असरात तक बास खराब मरे रहे दा मनफी असरात का आयकक मखलूक दाड़न पेन जिताव रंग गले कक मखलूक दाद पेन गलत समझी कक तो बनोज़बिल्ला अल्लाह ने दाई तलप मखलूक दीन वाला ख़राब पाए कक कि न यार दा बंदक दा वक्त मिसाल मुस 4 साल 5 साल दा 10 साल दा वक्त खलकक अचानक वापस दा फील्ड बसक अंत बसक अमर बसक अंत वजूहत तस्तसक दीन ठन तस खंतव या अल्लाह कप खामिस खना बसक तो मतलब इतना दा अमेरिका के ओठन बाज गलती पेशम मरेर और बाजिंगाई तक मोने बरेर ऐनो अगर उसे नसीर बाजर फेने गड़ास पानिंग गठिए तो बाय देखिदा नने मतलब ओ दे वाला कत्तवे के नने पानिंग न तो पारा के जरना बाय तफे से शरना बाय तफिंग कप्पे से तो ऐनो मखलूक या दराज ना डेदा तो से अनु समझ के इशारा से दाना बाय कस्तफिंग करने कप्पा मखलूकी सोशल मीडिया ठन
لیکن کہ زرس مست یہ نہ ویڈیو سوشل میڈیا ٹکھا ناٹک مخلوق قسم تذکرہ کرے کہ یا کمنٹ کرے کہ یا افسوس پارے کہ مطلب مختلف فی تک دا نظیہ مرسین آ رہے تو اللہ خاطر نہیں سوچٹ کہ دا نظیہ سے ویڈیوز نن جوڑ کینک فقط نہ دا مقصد فقی نن اسے نصیر خراب پان اللہ کب دین خراب پان یا مطلب ارا کو نظیہ کمنٹس کریں نو یا نن میفت خراب پاننگ نن کس سے پاپن ہے اور نہ کس سے خراب پان ہے صرف دا مقصد کی دا ویڈیو جوڑ کرنے گا کہ دا ویڈیو نا اسی اقائق کسیں اسے مطلب حقیقت تسے او نما مونا بریک کنا خل پئی تو کو باز مرسیننگ گٹی اسوار بابو کنن او نا دا بنن کے ان شہر اس پاننگ گٹی باجن ازیا کاپیس مون تخو کی اور او شہر پاننگ گٹی ینس کننگ گٹی بابو کسوار نن داد بنن مخلوق نے دین کی اللہ نے دنیا داری کے مخلوق نے دین کی اللہ نے دنیا داری کے عجب لگو کا سنا آخرت نن تیاری کے آخرت نا عجب لگو کا سن تیاری کے آخرت نا عجب لگو کا سن تیاری کے نا گمان تس کل دو کا تلا ارائیم نا گمان تس کل دو کا تلا ارائیم ناک پالنگ کے ونا دسا رسوائیم لنگڑی بین دنی خنان لے تو دن پارا اللہ نہ جوش کہارات دلے آدن شارا اللہ نہ جوش کہارات دلے آشارا نہ لباس سنے سزا کل مجرم پارا ام معصوم اسیر دس ظالم پارا ام معصوم اسیر دس ظالم پارا ارادو رے اے اللہ ارادو رے اللہ والا بندگاک خواون میں ارادو رے اللہ والا بندگاک خواون میں کسران دین چپ کے ربابو پاون میں تو جی سنگت تک بنگوریو انتس پارے کے مثال ٹھیک ہے باجن ازیا ذات پاننگ مناسب افق لیکن اسے سسٹم اثر یک اگر نن مخلوق یا نن عوام اسے گڑس نہ سمجھن کہ ان سرس مریکک چینات سے بیت سے احمد سے انتس کی مریکک اونم سر جوڑ کرو یہ مریکک ومو سرتن برابر برابر کے خالی ستنے گڑا بندق مزوم اتکک گڑا مخلوق متاثر مرے کی انتنے اینو اگر اسے نصیر گڑا جوڑ کرنے گٹی دانا مطلب ہوتی ہیں کسی طرح جوڑ کرنے گٹی کتن دانا کنا خیال پک دا مقصد افق کہ وہ شہر خلیں گٹی یا شہر نا فیلڈ واپس بننے گٹی ننا بازنگا سنگت تک دانا زیے افسوس لکھا سور مطلب قسم نائی تو گپ پاتی کرے سور اسی وارسنن تحقیق کین تصدیق کین معلومات تلین اورن کہ ون تس کرنے گٹھی وہ کپت گڑا نن وہ نزیے تجزیہ کین وہ نزیہ تنقید کین وہ شیف برسپان بدقسمتی دادی نن تو سے مثال لسی کہ ہمیں پر کچک خف نہ درے کو خف دو خلتب کچک نہ رندر دو دیں گا تو باید دا گڑای نن کپنک ارا گڑای کی وہ کرننگ گٹھی ارا گڑای کو جوڑ کرننگ گٹھی اوتی نا مسر جوڑ کرننگ گٹھی وہ واپس شعر و باگولا تا کنڈا موسیقی نہ کنڈا بننگ گٹھی افق کتن دانا مقصد دافق اسے نصیرنی مس گزارش اثر یک کہ اگر نی دونوں گڑا جوڑ کیسے مطلب تنامو طرزتی جوڑ کیسے تنامو لئے برابر کیسے سر تنا فکٹ کیسے تو اور کن داوڑ ویڈیو کب پتا دنیا ویڈیو کو غلط تو تاثر کار ہے ننیٹن اربندق باشہور اربندق لکھا پڑا فک اربندق پوف داخس کہ وہ سمجھے کہ نین تس کرنے گٹیوس نہ دا چونکا مثل اسے ایکشن اگر لم پانتے ایکشن اسے تو اخص ریاکشن بس دا نزیہ تو خاص کر نینم دا خواست مرے کا کہ نیم دنیا گڑاتن احتیاط کرک داتنا کبھی ویڈیو کپ ہے اور کبھی داتنا سوشل میڈیا شاپ ہے سوشل میڈیا ہمیں دنیا جوڑ مسئولے نے
کہ داٹن چونکو داخو معمولی ذرہ گڑاس شاغاس نے ہمیں ٹیمن دا اپا مریکک دا عرفک تینے دا دیولا کستوری کنی کپکک تاکس کنی دانا زیائیت کیس بریسک تردید کیسک بلو ٹیم اس گدرنگک اے ٹیم اس کا سما فنتنند مریکک تو نینم خواست دا مریکک کہ آئندہ دنیا گڑات تینا سوشل میڈیا ٹین شاپ ہے اور یقینا سنگت تاتے کنا پروگرام پسند برے اور سنگت تاتے آخرت کی نخواست کیوے کہ کنا چینل نم سبسکرائب کبو اور گھنٹینا نشان را کہ برے کا قید نم خلبو اور اوڑن علاوہ کمنٹ ستنا لازمی نہیں بو تاکس کن میں ننا کمنٹ ستن سما مریک کیا نمون ینت خوارے آئے دا پروگرام نا ان جوان رزلٹ پیشما سائی آئی دا پروگرام کریٹ صحیح کریٹک یا غلط کریٹک دانا بارورڈ نم کنے پارے خلیل ساجن اجازت تیبو اللہ حافظ.